अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे अल्लाह के प्यारे बंदो। देखें, आज जो हम बात करने लगे हैं ना, वो एक वीडियो थी दुआ की ताकत मेरी। अगर आप में से किसी ने नहीं देखी तो लाजमी पहले वो देख लें, ऊपर आई बटन में आ रही होगी, ये लाजमी देखनी है। उसके बाद हम ये दुआ की ताकत पार्ट 2 पे आज हम बात करने लगे हैं। और वो वाहिद वीडियो अल्हम्दुलिल्लाह जिस पे 1.4K तकरीबन व्यूज़ हैं। और जब मैं वो वीडियो बना रहा था उस पर पार्ट 1 लिखने का मकसद ही ये था कि उसमें कुछ सवालात मैंने खुद छोड़े थे। कुछ ऐसी बातें थीं कि अगर कोई उसको समझेगा तो लाजमी उसके जहन में सवाल आएंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह इतने सवाल आए कि मैं वाकई मुझे खुशी हुई कि हाँ, मैं समझा सका हूँ बात। और वो सवाल आने का मकसद ये था कि मेरी बात समझ आ गई है। अब उन सवालों पे बात करते हैं। तो ये जो आज की वीडियो है ये वाकई बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एक सिर्फ उस ताकत पे यकीन करके कुछ नहीं होना। उसके बाद ये जो आज चीज़ हम बात करने लगे हैं ये उससे ज़्यादा ज़रूरी है। ये दोनों चीज़ें मिलकर आपको एक जो दुआ की ताकत है वो आपको देने में मदद करेंगी। तो उससे पहले किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया, लाजमी कर ले। कोई नया है इस चैनल पे तो भाई यहाँ बहुत अच्छी अच्छी बातें होती हैं, सब्सक्राइब कर लो लाजमी, और लाइक अभी से कर दें ना, चलो आखिर में कर दीजिएगा। तो देखें, दुआ पे हमने ताकत पे बात कर ली, हमें पता है कितनी ताकत है, कितनी ताकत उससे क्या हो सकता है, सब हो सकता है, तकदीर को बदल देती है दुआ। ठीक है, अब आप ये बात देखें कि अल्लाह ताला को अपने बंदे को पता था। उसने ये नहीं कहा कि यार मेरे जो मुत्तकी परहेजगार नेक लोग होंगे ना, वो उनकी मैं दुआ कबूल करूँगा। क्योंकि देखें, ऐसा होता ना तो हम हलाक हो चुके होते सीरियसली। उसे पता था कि यार मेरे बंदे नाफरमान होंगे, मेरे बंदे बेनमाजी होंगे, फ्रॉड करेंगे, बहुत कुछ करेंगे। लेकिन पॉइंट ये है कि उन्होंने मांगना तो मेरे से ही है ना। तो उसने कुरान में ये फरमा दिया, अम्मन युजीबुल मुस्तर्रा इज़ा दुआ, कि अल्लाह ताला हर उस शख्स की दुआ कबूल करता है जो सिर्फ बेकरार होकर मांगता है। उसमें अल्लाह ताला ने शख्स के बयान की ताकि हमें मतलब वो ये कह सके कि यार बताना चाह रहे हैं अल्लाह ताला कि आपको ज़रूरत नहीं है। मतलब ये जो सारी चीज़ें हैं कि अगर आप जो एक कॉन्सेप्ट है, आज मेन कॉन्सेप्शन बात करने की है लोगों का कॉन्सेप्ट कि हम नेक नहीं है, हमारी तो दुआ नहीं कबूल होती। ठीक है, या ये एक भाई नेक है या ये इनकी दुआ कबूल होती है। देखो, ऐसा नहीं है। अल्लाह ताला ने ये नहीं फरमाया। अल्लाह ताला ने यहाँ भी ये बात कहकर वाज़े कर दी कि अल्लाह ताला उसकी दुआ कबूल करता है सिर्फ जो बेकरार। दुआ की कबूलियत और उसकी ताकत में एक शर्त है, बेकरारी। बेकरार होकर बस इंसान मांगे, रोना कितना मुश्किल अल्लाह को मनाना, सिर्फ आंसू चाहिए एक, वो जो बाहर भी ना निकले। तो दुआ की कबूलियत की शर्त नेक और ये चीज़ें नहीं है। सबसे पहली शर्त तो बेकरारी है। और दूसरी बात, सूरह बकरा में एक और बार फरमाया कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे बंदों को बता दें कि मैं उनके इतना करीब हूँ कि जब वो मुझे पुकारते हैं तो मैं उनकी पुकार सुनता हूँ। ये बहुत, आप पूरा कुरान पाक ढूंढ लें, पूरा कहीं भी नहीं लिखा हुआ कि नेक या जो मुत्तकी परहेजगार मोमिन है सिर्फ उसकी दुआ कबूल होती है। नहीं है ऐसा। हमारे पुकारने में मसला है, हम लोग नहीं पुकारते उस तरह से जैसे पुकारना चाहिए, ये मसला है। अब बात आती है अगली जो सबसे मेन है। देखें, दुआ मांग ली, हम मांग रहे हैं, हम मांगते जा रहे हैं। सबसे मेन दुआ में नहीं, हर अकीदे में सबसे मेन जो बात है वो है सब्र। सब्र का दामन नहीं छोड़ना। सब्र के बगैर यकीन माने कुछ भी नहीं है, हमारा कोई ईमान कुछ नहीं है। ये जो सब्र है ना, सबसे मेन है सब्र। तो सब्र तो लाजमी है। अब देखें, पॉइंट ये आ जाता है कि हम मांग रहे हैं, हमने एक सीख लिया मांगने का तरीका। मेरी बातें आपने सुनी है कहीं से भी, आपने मांग सीख लिया कि हमने पीछे लग जाना है, बस पीछे पड़ जाना है उसके दुआ के, हमने वो चाहिए ही चाहिए। हमने अल्लाह ताला के पीछे पड़ जाना है कि भाई मुझे देना है, आपने अल्लाह ताला देना ही देना है, मुझे नहीं पता, ये मुझे चाहिए। ठीक है, वो हमारी बात पूरी होगी। अब पॉइंट ये है कि आपके नज़दीक और अल्लाह के नज़दीक जो चीज़ें मतलब सेम मुश्किलें हों, जो पॉइंट ये कि देखिए हमारी सोच लिमिटेड है। कहने का मकसद ये है कि हमारी सोच के मुताबिक एक चीज़ जो हमें चाहिए, हमें आज चाहिए अगर बिलफर्ज, तो वो हमें नहीं पता कि वो हमें आज मिलकर वाकई उतना फ़ायदा देगी या नहीं जितना कल या परसों। ठीक है, ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है कि हमें ये बात का यकीन रखना है कि देखो, हमारा काम सिर्फ दुआ मांगना है, हम दुआ मांग रहे हैं, लेकिन वो चीज़ कब देनी ही है सबसे ज़्यादा अल्लाह को पता है। ये बात सबसे ज़्यादा अल्लाह को पता है। तो देखें, अक्सर ये मसले होते हैं कि हमारी तो दुआ नहीं हो रही, हम कब से मांग रहे हैं और इस तरह की बातें। तो सबसे पहला दामन सब्र का नहीं छोड़ना। हमारा काम मांगना है और मांगते जाना है।
بالفرض کوئی چیز اگر آپ کو لگ رہا تھا کہ آج ملتی تو اچھی تھی تو آپ نے دعا چھوڑ دی، تو یہی تو خرابی، یہی تو ہمارا لیک آف کانفیڈنس ہے، یا لیک آف آپ کہہ لیں بلیف ہے کہ ہم نے نہیں چھوڑنا نا. آپ کے نزدیک آج تھی نا، کیا پتہ کل وہ چیز بہتر ہو آپ کو ملنا، تو آپ کیوں اس کا پیچھا چھوڑ رہے ہیں؟ مانگتے رہیں. اب سب سے مین غلطی وہ یہ ہے، حدیث نبوی ہے اس بات پر کہ اللہ تعالیٰ دعا اس وقت تک قبول کرتا رہتا ہے جب تک انسان یہ نہیں کہہ دیتا کہ اللہ تو میری دعا قبول ہی نہیں کرتا، یا میں نے تو بہت دعا مانگی میری دعا قبول نہیں ہوئی، اور میں تو کب سے دعا مانگ رہا ہوں لیکن دعا نہیں قبول ہو رہی. یہ باتیں نہیں کہنی، یہی تو مسئلہ ہے. حدیث آ چکی ہے، اس پہ حدیث ہے. آپ دیکھیں اتنا بڑا مسئلہ ہے، اور ایک نہیں بہت ساری ہیں. میں تو پھر ایک یہ کوٹ کر رہا ہوں، تو بہت ساری ہیں اس بارے میں اور بہت سی کتابوں میں ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے، یہ بہت مسئلہ ہے، واقعی مسئلہ ہے، یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. آپ نے نہیں کہنا یہ ہمارا کام صرف مانگنا ہے اور مانگتے جانا ہے. مایوسی تو ویسے ہی گناہ ہے، تو پھر یہ بات نہیں کرنی. اور سب سے بڑا مسئلہ یہ ہم میں، مجھے اتنے کمنٹس ملے اور اتنی باتیں ہیں، اس میں سب سے بڑا مسئلہ یہی تھا کہ کہنا آپ دعا کر، وہ ہماری دعا نہیں قبول ہو رہی، ہم تو کب سے کر رہے ہیں، ٹھیک ہے ہو جائے گی ہمیں امید ہے. یہ کیسی امید ہے؟ اگر آپ نے ایک مرتبہ کہہ دیا، ایک سٹیٹمنٹ دے دی کہ ہماری دعا نہیں قبول ہو رہی، تو بس وہ ختم ہو گیا، پھر نہیں، آپ کا یقین ختم ہو گیا. آپ کو یقین ایسا بنانا ہے، آپ مانگتے جائیں اور انشاءاللہ ہوگی، اور آپ نے سوچنا ہی نہیں ہے کہ نہیں ہوگی یا میں کب سے مانگ رہا ہوں، کیونکہ آپ مانگتے جاؤ. کب دینا ہے وہ اللہ کا ذمہ ہے، اور اللہ پر چھوڑ دیں آپ کب اور کیسے اور کس طرح دینا ہے. وسیلے بنا سوچنا کہ کوئی وسیلہ ہی نہیں ہے ہمیں کیسے ملے گی، یہ بات تو اللاجیکل ہے، یہ تو بنتا ہی نہیں ہے سوچنا. اس لیے آپ لوگوں کا کام صرف اور صرف مانگنا ہے، ہمارا کام مانگنا ہے، ہم نے مانگتے جانا ہے. ایک اور بات جو میں کرنا چاہ رہا تھا جو بہت امپورٹنٹ ہے، دیکھیں کہیں پہ بھی یہ نہیں لکھا ہوا کہ کون کس کی دعا زیادہ قبول ہوتی ہے، سوائے ایک شرط کے کہ دیکھیں جو اللہ سے بے قرار ہو کر مانگتا ہے. اب پوائنٹ دیکھیں، ہمارا مقصد ہے اللہ کا پسندیدہ ہونا. ہمارا مقصد یہی ہے نا کہ ہم مانگیں اور اللہ تعالیٰ سنیں اور قبول ہو جائے. بے قراری ہمارے میں آ گئی، تو اب اگلا کام دیکھیں، ایسے تو نہ کریں نا، یہ تو ناانصافی کی بات ہے. یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ ہم کہیں ہمیں ایک چیز ایک شخص سے چاہیے اور لیکن جو اس کو پسند ہے وہ ہم نہیں کریں گے. یہ تو نہیں کریں. دیکھیں اگر آپ چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں وہ مل جائے، وہاں تک ہم پہنچ جائیں کہ ہمارے منہ سے نکلتے ہی نہ نکلے، دل میں ہی سوچتے ہی وہ پورا ہو جائے، تو کچھ اس کے لیے کام بھی کرنا پڑے گا. محنت ہے. وہ محنت یہ ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی باتیں ماننی پڑیں گی. دیکھیں ہر انسان خطا کا پتلا ہے، میں کہہ رہا ہوں نہیں مانی جاتی اس باتیں پوری طرح. ایٹ لیسٹ جس وقت ہم ایک دعا لے کر چل رہے ہیں، ایک سپین ہوتا ہے کہ ہم ایک دعا پر بہت محنت کر رہے ہیں، مانگ رہے ہیں اللہ سے بار بار، تو اس پین کے دوران تو کوئی ایسا عمل نہ کرنا جو اللہ کو ناپسند ہے. سوچیں کیا ہے ایسا جو میں کر رہا ہوں جو اللہ کو ناپسند ہے، وہ ایلیمینیٹ کریں اپنی لائف میں سے. یہ تو ایک لاجیکل بات ہے کہ آپ دنیا میں بھی کسی سے اگر کوئی چیز چاہیے تو آپ اس کی پسند کے کام کریں گے، تو پھر وہ تو اللہ ہے جس نے پیدا کیا ہے، اس کی طرف لوٹ کر جانا ہے، اس نے دینا ہے. تو ظاہر ہے اس کو اگر آپ نے منوانا ہے، اس سے جلدی اس سے التجا کرنی ہے، تو لازم سی بات ہے کہ آپ اس کے پسندیدہ کام کریں. ایٹ لیسٹ اس پین میں یہ عمل، یہ بٹھا لیں اپنے ذہنوں میں بات کہ اس پین میں، جس پین میں ہم وہ دعا مانگ رہے ہیں، اس کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، اس وقت کوئی ایسا کام نہیں کرنا. اس وقت اسپیشلی اس وجہ سے چھوڑیں کہ دیکھیں نہیں یار اللہ تعالیٰ سے میں ایک دعا مانگ رہا ہوں، تو اس کو تو گانے سننا نہیں پسند، نہیں یہ ختم کر دیتا ہوں، جھوٹ بولنا نہیں یہ بھی ختم کرنا ہے، یہ غیبت، ہر چیز ختم. یہ چیزیں لازمی ہو، یقین مانیں ساری باتیں دعائیں اور عبادت ہے کہ غیبت پلیز پلیز بہت بڑا، ہمیں نہیں پتا، غیبت بہت عام ہم کر لیتے ہیں، بہت بڑا گناہ ہے اور تمام زندگی عبادتوں تک کو وہ ضائع کر دیتا ہے. پلیز غیبت کے بارے میں نہیں سنی تو یہاں پھر وہ ویڈیو آ رہی ہوگی، تو آپ نے وہ لازمی ویڈیو غیبت کے بارے میں سن لیں. اگر نہیں سنی بہت بڑا گناہ ہے وہ. غیبت تو نکال ہی دینا اپنی زندگیوں میں سے، پھر آگے بات چلے گی. اور ایک لاسٹ اور سب سے امپورٹنٹ بات جو میں کہنا چاہتا ہوں، دیکھیں دعا کی قبولیت کے لیے نیک ہونا نہیں، شدت ہونا ضروری ہے. یہ ہم بات کر چکے ہیں. تو مجھے بتائیں، آپ کسی کو جب کہتے ہیں میرے لیے دعا کر دینا پلیز، آپ کریں تو کیسے اس کی شدت آ سکتی ہے؟ کوئی ایک شخص جس کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، اس کا مطلب ہے وہ اس کے لیے اپنے لیے دعا قبول ہوتی ہیں. اس کا مطلب اس کو ایک ٹیکنیک پتہ ہے کہ ہاں مجھے شدت سے کرنی ہے. کیسے ہو سکتا ہے آپ کے لیے اس کے پاس شدت آ جائے؟ دیکھیں کہنے میں مسئلہ نہیں ہے لیکن کہنے کا ہمارا کانسیپٹ کیا ہے؟
कॉन्सेप्ट सिर्फ ये होना चाहिए कि अच्छा चलो आप कर दीजिएगा, बिल फर्ज इस वक्त कबूलियत की घड़ी हो, आपके मुंह से निकली बात पूरी हो जाए, बस एक मरतबा कह दिया इनफ। लेकिन ये कहना कि आप मांगे आपकी दुआएं कबूल होती हैं या आप हमारी तरफ से मांगते हैं, बहुत गलत है ये। इसका मतलब आप अल्लाह पर सीधा सीधा यकीन ही उठा रहे हैं कि वो मेरी तो सुनेगा ही नहीं। ना कहने से ज़्यादा आपने अमल में दिखा दिया कि आपको यकीन नहीं है, ये उससे बड़ी मसला है, इसलिए तो दुआएं नहीं कबूल होती। हमें नहीं कहना किसी से, आप बिलफर्ज कहें ही ना किसी से। मेरी एक वो है कि आप ना कहें। जो बंदा बेशक जितना मर्जी नेक है, कबूलियत के लिए नेक से ज़्यादा आपकी शिद्दत होना ज़रूरी है, और वो शिद्दत सिर्फ आपके आ सकती है। वो प्यास आपको लग रही है तो वो कैसे वो प्यास महसूस कर सकता है? नहीं कर सकता ना। इसी तरह प्यास आपको लगी है तो आप मांगें, वो आपकी प्यास की शिद्दत से ही आपको मिलेगा, तो किसी और से नहीं मिलेगा। तो ये कहना अक्सर ये बहुत कॉमन है, हमें प्लीज़ छोड़ दें। इससे आपका ये आप जाहिर करते हैं कि आपको यकीन नहीं है कि आपकी दुआ कबूल होगी। उस शख्स से भी पहले यकीन रखें कि सबसे पहले आपकी दुआ कबूल होगी पूरी दुनिया में, क्योंकि वो आपको चीज़ चाहिए और शिद्दत उसमें आपकी है। आई थिंक सो मैंने बहुत कुछ कवर कर दिया फिर भी। और यस, कमेंट्स में लाजमी बताया करें, मैं हर कमेंट पढ़ता हूँ, सबका रिप्लाई करता हूँ, और बहुत अच्छा लगता है कमेंट्स आते हैं। और लाजमी कमेंट्स में अपना सवाल और जो भी है वो बातें तय करें। कांटेक्ट करना हो तो लाजमी मेरी जीमेल नीचे लिंक में है, और ये कि उस तक मेरी ये बात पहुंचा दें जो या नहीं। सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिएगा, लाइक भी कर दीजिएगा, और अगर आपको ये बातें पसंद आई हैं तो शेयर लाजमी है। अल्लाह हाफिज़।